सूरत अल-क़सस आयत नंबर 14 to 21। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलम्मा, और जब बालगा वो पहुँचा, अशुद्धहु अपनी जवानी को, वस्तवा और पूरा तवाना हो गया, आतई ना हो अता की हमने उसे, हुक्मन हिकमत। और जब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी जवानी को पहुँचे और पूरी तरह तवाना हो गए, यानी मजबूत और तंदुरुस्त हो गए, तो हमने उसे हिकमत अता की। व इल्मन, और इल्म, व कज़ालिका, और इसी तरह नजज़ी, हम जज़ा देते हैं या हम बदला देते हैं, अल मुहसिनीन, नेकी करने वालों को या नेक लोगों को। और इल्म अता किया, और इसी तरह हम नेक लोगों को जज़ा देते हैं। वा, और दाखला, दाखिल हुआ, अल मदीनता, शहर में, अला, ऊपर, हीनी, गफलतिन, गफलत के वक्त, मिन आहलिहा, उसके रहने वालों से, फवाजदा, तो उसने पाया, फीहा, उसमें, रजुलैनी, दो आदमियों को, यक्ततिलान, वो आपस में लड़ रहे थे, हाजा, ये, मिन शियाती ही, उसकी कौम में से, वहाजा, और ये, और वो शहर में ऐसे वक्त में दाखिल हुआ जब कि उसके रहने वाले गफलत में थे, तो उसने उसमें दो आदमियों को पाया कि वो आपस में लड़ रहे थे। मिन अदुव्व ही, उसके दुश्मनों में से, फस्तगाथहु, तो मदद तलब की उससे, अल्लज़ी, वो जो, मिन शियाती ही, उसकी कौम में से था, अल्लज़ी, उस शख्स पर जो, मिन अदुव्व ही, उसके दुश्मनों में से था, फवक़ज़हु, तो घूंसा मारा उसको या मुक्का मारा उसको, मूसा अलैहिस्सलाम ने, फ़क़दा, फिर वो काम तमाम कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दो आदमियों को पाया, वो आपस में लड़ रहे थे, ये उसकी कौम में से, और उनमें से एक जो था वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से था, जबकि दूसरा उनकी दुश्मनों की कौम में से था। तो जो उनकी कौम में से था उसने दूसरे के ख़िलाफ़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मदद मांगी, जिस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे मुक्का मारा, तो वो जो दुश्मन कौम का बंदा था वो मर गया। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे घोंसा मारा, फिर उसका काम तमाम हो गया। अलैहि, उसका, काला, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हाज़ा, ये, मिन अमल शैतान, शैतान के कामों में से है, इन्नहु, यकीनन वो, अदुव्वुन, दुश्मन है, मुदिल्लुन, गुमराह करने वाला, मुबीन, खुला या वाज़ेह। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये शैतान के कामों में से है, यकीनन वो खुला गुमराह करने वाला है, यानी फ़ौरन उन्हें एहसास हुआ अपनी गलती का। काला, मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रब्बी, ए मेरे रब, इन्नी, यकीनन मैं, ज़लमतु, जुल्म किया मैंने। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब से फरमाया, ए मेरे रब, यकीनन मैंने अपने आप पर जुल्म किया, नफ्सी, अपनी जान पर या अपने नफ्स पर, फ़ग़फ़िरली, चुनाचे आप बख्श दें या आप मुझे माफ़ कर दें, फ़ग़फ़र लहू, तो बख्श दिया उसको अल्लाह ताला ने, इन्नहु, यकीनन वो या बेशक वो, हुआ वही, अल-गफ़ूरु, बेहद बख्शने वाला, अर्रहीम, नहायत रहम वाला है। तो अल्लाह ताला ने उसको बख्श दिया, यकीनन वो बड़ा बख्शने वाला और नहायत रहम वाला है। काला, उसने कहा, रब्बी, ए मेरे रब, बिमा, इस वजह से जो, अनअमता, तूने इनाम किया, अलैया, मुझ पर, फलान, तो कभी भी नहीं, अकूना, मैं हूँगा, ज़हीरन, मददगार, लिल मुजरिमीन, मुजरिमों का। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, इस वजह से कि तूने मुझ पर इनाम किया, तो मैं कभी भी मुजरिमों का मददगार नहीं बनूँगा। फ़ासबहा, फिर सुबह की, फिल मदीनाती, शहर में, खौइफन, डरते हुए, यतरक्कबु, खतरा भांपते हुए, फ़ाइज़ा, तो अचानक या फिर जब,
الذی وہ شخص جس نے، تو اس نے ڈرتے ہوئے شہر میں صبح کی، خطرہ بھانپتے ہوئے، تو اچانک وہی شخص اس سے فریاد کر رہا تھا جس نے استنصرہ مدد مانگی تھی اس سے، بالامسی کل، یستصرخہ اس سے فریاد کر رہا تھا، کالا کہا لہو اس سے، موسیٰ علیہ السلام نے، انکا یقیناً تم، لغوی ضرور گمراہ ہو، مبین کھلے یا واضح۔ تو اچانک وہی شخص حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فریاد کر رہا تھا جس نے کل ان سے مدد مانگی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسے کہا یقیناً تم کھلے گمراہ ہو۔ فلما پھر جب ان کے ارادہ کیا اس نے، ان یہ کہ یبتشا وہ پکڑے، بالذی اس کو، جو ہوا وہ، عدو دشمن ہے، لہما ان دونوں کا، کالا اس نے کہا۔ پھر جو ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ارادہ کیا کہ وہ اس کو پکڑے جو ان دونوں کا دشمن تھا، تو اس نے کہا، یا موسیٰ اے موسیٰ، اتریدو کیا تم ارادہ رکھتے ہو، ان یہ کہ تقتلنی تم مجھے قتل کر دو، کما جس طرح قتلتا تو نے قتل کیا، نفساً ایک شخص کو یا ایک جان کو، بالامسی کل، ان نہیں تریدو تم چاہتے، الا مگر، ان یہ کہ تکونا تم بن جاؤ۔ تو اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے موسیٰ کیا تم آج مجھے اسی طرح قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہو جس طرح تم نے کل ایک شخص کو قتل کیا؟ تم نہیں چاہتے مگر یہ کہ جباراً جابر فی الارض زمین میں، وما اور نہیں، تریدو تم ارادہ رکھتے، ان یہ کہ تکونا ہو جاؤ تم، من المصلحین اصلاح کرنے والوں میں سے۔ تم نہیں چاہتے مگر یہ کہ زمین میں جابر بن جاؤ، یعنی ظلم کرنے والے بن جاؤ، اور نہیں تم ارادہ رکھتے کہ اصلاح کرنے والوں میں سے ہو جاؤ، اور تم اصلاح کرنے والے نہیں بننا چاہتے۔ وجا اور آیا، رجل ایک شخص، من اقصی المدیناتی، من سے اقصی کنارے، المدیناتی شہر کے، یعنی شہر کی دوسری طرف سے، یعنی شہر کے دور سے، باہر سے، یسعیٰ دوڑتا ہوا، کالا اس نے کہا، یا موسیٰ اے موسیٰ، انا یقیناً، الملا سردار، یا تعمیرون مشورہ کر رہے ہیں، بکا تیرے بارے میں، لیقتلوکا کہ وہ قتل کر دیں تجھے، فاخرج چنانچہ تو نکل جا، انی یقیناً میں، لکا تیرے لیے۔ اور ایک شخص شہر کے دور کنارے سے دوڑتا ہوا آیا، اس نے کہا، اے موسیٰ یقیناً سردار تیرے بارے میں مشورہ کر رہے ہیں کہ تجھے قتل کر دیں، چنانچہ تو نکل جا، یقیناً میں تیرے لیے من الناصحین خیر خواہوں میں سے ہوں، یقیناً میں تیرے خیر خواہ میں سے ہوں۔ فخرجا تو نکل پڑا، منہا وہاں سے، خائفاً ڈرتا ہوا، یترقب سہما ہوا۔ تو موسیٰ علیہ السلام وہاں سے ڈرتے ہوئے اور سہمے ہوئے نکل پڑے۔ کالا اس نے کہا، ربی اے میرے رب، نجنی نجات دلا مجھے، من القومی لوگوں سے یا قوم سے، الظالمین ظالم۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب مجھے ظالم لوگوں سے نجات دے، آمین ثم آمین۔